नाज़रीन आदाब। 28 दिसंबर 2022 मुताबिक 4 जमात الثانی के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश के बल्दियाती इंतखाबात में ओबीसी रिजर्वेशन के मामले में हतमी समाअत के बाद आज अपना फैसला सुनाते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच ने कहा कि जब तक हुकूमत उत्तर प्रदेश ट्रिपल टेस्ट एक्सरसाइज मुकम्मल नहीं कर लेती है ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं फराहम किया जा सकता। साथ ही बेंच ने जल्द अज जल्द बल्दियाती इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी करने का ऑर्डर दिया। वहीं वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि रियासती हुकूमत बल्दियाती इदारों के आम इंतखाबात के तनाजुर में एक कमीशन कायम कर दीगर पसमानदा तबके के शहरियों को ट्रिपल टेस्ट की बुनियाद पर रिजर्वेशन की सहूलत फराहम करेगी। इसके बाद ही बल्दियाती इदारों के आम इंतखाबात कराए जाएंगे। अगर जरूरत पड़ी तो रियासती हुकूमत हाई कोर्ट के फैसले से मुताल्लिक सभी कानूनी पहलुओं पर गौर करने के बाद सुप्रीम कोर्ट में भी अपील करेगी। कांग्रेस लीडर जयराम रमेश ने मंगल को कहा कि कर्नाटक के शिवमोगा में एक तकरीब के दौरान बीजेपी रुकन पार्लियामेंट प्रज्ञा सिंह ठाकुर का तबसरा नफरत अंगेज तकरीर की वाज़ेह मिसाल है। रमेश ने कहा कि वो इनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। वहीं साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ उनके हालिया दौरे कर्नाटक के दौरान अक़लियती बिरादरी के खिलाफ तौहीन आमेज बयान देने के सिलसिले में पुलिस में शिकायत दर्ज करा दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मरकजी वजारत दाखिला ने रियासती हुकूमत की सिफारिशात के पेश नज़र 2 नामों के बदलने पर अपना इत्तेफाक जाहिर किया है। अफसरान ने इस सिलसिले में मंगल के रोज जानकारी देते हुए बताया कि गोरखपुर जिला में नगर पालिका परिषद मंडेरा बाजार का नाम बदलकर अब चौरी चौरा कर दिया गया है और देवरिया जिला के तिलिया अफगान गाँव का नाम बदलकर तिलिया शुक्ला कर दिया गया है। कांग्रेस ने दूध की कीमतों में इजाफे के सिलसिले में हुकूमत पर तंज करते हुए कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली हुकूमत ने दूध की कीमत में 2 रुपए फी लीटर इजाफा करके मुल्क के अवाम को नए साल का तोहफा दिया है। कांग्रेस के तर्जुमान गौरव वल्लभ ने कहा कि हुकूमत ने 1 साल में 5 बार दूध की कीमत में इजाफा करके नया रिकॉर्ड बना दिया है। उत्तर प्रदेश में अपोजिशन पार्टियां राहुल गांधी की क़यादत में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा से दूर रही, लेकिन जम्मू कश्मीर में इस यात्रा में शदीद अपोजिशन की शिरकत होगी। 3 साबिक़ वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला के अलावा पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सरबराह महबूबा मुफ्ती भी इस यात्रा में शामिल होंगी। महबूबा मुफ्ती ने ट्वीट करके मार्च में अपनी भरपूर शिरकत की तस्दीक की है। रियासती वजीर बराए अक़लियती बहबूद हुकूमत उत्तर प्रदेश दानिश आज़ाद अंसारी की क़यादत में आज उत्तर प्रदेश की पहली मुस्लिम पायलट बनी सानिया मिर्जा ने वजीर आला योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। मुलाकात के बाद वजीर ममलकत दानिश आज़ाद अंसारी ने बताया कि सानिया मिर्जा हमारे अक़लियती समाज का फ़ख्र हैं और जिस तरह ख़वातीन को बाअख्तियार बनाने और तालीम को फ़रोग़ देने में हमारी हुकूमत पेश है। योगी हुकूमत की पॉलिसियों का नतीजा है कि आज एक आम घराने में पैदा होने वाली सानिया मिर्जा ने पूरे उत्तर प्रदेश का सर फख्र से ऊंचा किया है। वजीर आला ने सानिया मिर्जा से कहा है कि अगर कभी भी आपको हुकूमत से कोई ज़रूरत हो तो बिला झिझक कहें। हुकूमत नौजवानों की तालीम और हौसला अफजाई के लिए हम वक्त तैयार है। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक़ वजीर आला अखिलेश यादव ने कहा है कि रिजर्वेशन मुखालिफ बीजेपी बल्दियाती इंतखाबात में ओबीसी रिजर्वेशन पर घड़ियाली आंसू बहा रही है। मिस्टर यादव ने कहा कि आज बीजेपी ने पसमानदा तबकात के रिजर्वेशन का हक छीना है, कल बीजेपी बाबा साहब के जरिए दिए गए दलितों के रिजर्वेशन को भी छीन लेगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने न सिर्फ पिछड़ों को धोखा दिया है बल्कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के दिए आइन को भी खत्म करने की साजिश की है। उन्होंने कहा कि अदालत के सामने जानबूझकर हक़ायक़ से परे शवाहिद पेश किए गए। अंजुमन वजीफ़ा सादात व मोमिनीन एक फलाही कौमी इदारा है। इदारा कौम के होनहार और माशी तौर पर कमज़ोर तलबा की मुनज़्ज़म तरीके से माली इमदाद के साथ तलबा को तालीम के मनाजिल और मरातिब को तय करने में मुआविन किरदार अदा करती है। अंजुमन का 110वां सालाना इजलास 30 साल की तवील मुद्दत के बाद 24-25 दिसंबर को शहर लखनऊ में मुनक़िद हुआ। काफ़ी अरसे के बाद अंजुमन ने अपने सदर और जनरल सेक्रेटरी का इंतखाब बिल इत्तेफाक़ कुल्ली किया। सदर के ओहदे के लिए जनाब अली ज़फ़र आबदी कानपुर मुंतखब हुए और उनकी तजवीज़ पर नायब सदर के ओहदे पर सग़ीर आबिद रिजवी एडवोकेट बहराइच को मुंतखब किया गया। जनरल सेक्रेटरी के ओहदे के लिए असगर मेहंदी लखनऊ का इंतखाब अमल में आया। इराज लखनऊ मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में कोरोना से निपटने के लिए मुकम्मल इंतजामात हैं। इरा मेडिकल कॉलेज के डिप्टी मेडिकल
میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سدھارتھ چندیل نے بتایا کہ کورونا کے حوالے سے انفراسٹرکچر پہلے ہی سے تیار ہے، آکسیجن وغیرہ کی بھی وافر مقدار موجود ہے، اسپتال میں 10,000 لیٹر آکسیجن ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے اور اس کے علاوہ مریضوں کی سہولت کے لیے ایک آکسیجن سلنڈر اور PSU پلانٹ بھی ہے، کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ضروری وسائل موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے کورونا کے مریضوں کے علاج کے لیے کوئی ہدایت موصول ہوئی تو 24 گھنٹے میں تمام انتظامات مکمل کر لیے جائیں گے۔ آل انڈیا سنی یوتھ فیڈریشن کے اراکین نے لکھنؤ کے مشہور تاجر، کنسٹرکشن اور بلڈر شعبے کے بانی شیخ محمد عارف کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ مرحوم کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے حاجی مشرف حسین نے کہا کہ مرحوم کا تعلق رکاب گنج کے مشہور لکڑی تاجر گھرانے سے تھا۔ انہوں نے لکھنؤ میں کثیر منزلہ عمارتوں کی تعمیر کی بنا ڈالی اور سب سے پہلے نول کشور روڈ واقع اسکائی لارک بلڈنگ تعمیر کر کے ایک تاریخ رقم کی۔ اس کے علاوہ چوک کے کمپنی باغ میں عارف آشیانہ، شاہ نجف روڈ کا عارف ہوٹل، نشاد گنج میں میٹرو سٹی کے بلاک کا سلسلہ ان کے کنسٹرکشن کے شعبے میں کارہائے نمایاں ہے۔ انہوں نے سیمنٹ فیکٹری بھی لگائی اور عوام کو عارف سیمنٹ سے متعارف کرایا۔ وہ گزشتہ کچھ عرصے سے امریکہ میں مقیم تھے، جہاں انہوں نے داعی اجل کو لبیک کہا۔ اللہ ان کی بال بال مغفرت فرمائے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق متعدی بیماریوں اور وائرس کے جرمن ماہر کرسچن ڈورسٹن نے ایک مقامی اخبار سے بات چیت میں کہا کہ کووڈ-19 کی وبا کو اب ختم سمجھنے پر غور کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اب یہ ایک مقامی بیماری ہے۔ پیر کے روز شائع ہونے والے تبصروں میں ڈورسٹن نے کہا کہ اس موسم سرما کے بعد آبادی میں قوت مدافعت اتنی وسیع اور لچکدار ہو جائے گی کہ گرمیوں کے دوران وائرس کے پھیلنے کا امکان بہت کم ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگرچہ کووڈ-19 کی ایک یا دو چھوٹی لہروں کا اب بھی امکان ہے، لیکن مجموعی آبادی کی قوت مدافعت بہت ٹھوس ہو چکی ہے۔ انہوں نے جرمنی اور دیگر ممالک میں ویکسینیشن مہم کی کامیابی کو کورونا وبا کے خاتمے کی اہم وجہ قرار دیا۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ چند دنوں میں TTP کی جانب سے دہشت گردی کے واقعات کے درمیان ملک بھر سے دہشت گردوں کو ختم کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردی کا خطرہ بڑھ رہا ہے، لیکن حکومت اسے بہت جلد کچل دے گی۔ دوسری جانب پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے صدر عمران خان نے ان کی 8 ماہ کی مدت کار کے دوران دہشت گردی کے واقعات میں اضافے پر حکومت کو کٹہرے میں کھڑا کیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ اپریل سے اب تک دہشت گردی کے واقعات میں 52% اضافہ ہوا ہے، جس میں 270 کے قریب لوگ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور 550 سے زائد زخمی ہوئے۔ جاپان میں شدید برف باری کے سبب 17 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ان دنوں جاپان کے شمالی علاقوں میں شدید برف باری کا سلسلہ جاری ہے اور کرسمس کی چھٹیوں میں ملک کے بیشتر حصوں میں زیادہ برف باری ریکارڈ کی گئی ہے۔ جاپان کی فائر اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی کے مطابق جاپان کے شہر ناگائی میں 6.2 فٹ برف باری ریکارڈ کی گئی اور اس دوران ایک گھر کی چھت سے گرنے والی برف کے تلے دب کر بزرگ خاتون ہلاک ہو گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسم سرما کی وجہ سے جاپان کی مغربی ساحلی پٹی شدید برف باری کی لپیٹ میں ہے۔ یوکرین کے وزیر خارجہ نے پیر کے روز کہا کہ ان کی حکومت فروری کے آخر میں ایک امن سمٹ پر غور کر رہی ہے۔ روس کی جانب سے یوکرین کے خلاف جنگ شروع کرنے کے 1 سال مکمل ہونے کے موقع پر یہ امن مذاکرات امید ہے کہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس کی ثالثی میں ہوں گے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا وہ اس سربراہی اجلاس کے لیے روس کو مدعو کریں گے تو انہوں نے کہا کہ اس امن بات چیت کے لیے روس کو پہلے عالمی عدالت انصاف میں جنگی جرائم کا سامنا کرنا ہوگا، اس کے بعد ہی انہیں اس میں شرکت کے لیے مدعو کیا جائے گا۔ یوکرینی وزیر خارجہ نے امن کی یہ مشروط پیشکش روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے اس بیان کے بعد کی ہے جس میں انہوں نے مذاکرات پر آمادگی ظاہر کی تھی۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کو قتل ہوئے آج 15 برس بیت چکے ہیں۔ بے نظیر کو اپنی سیاسی زندگی کے دوران اکثر یہ جملہ کہتے ہوئے سنا گیا کہ جمہوریت ہی بہترین انتقام ہے۔ کیا وجہ ہے کہ اتنی اہم رہنما کے قتل کی گتھی اب تک سلجھ نہیں سکی؟ سابق SSP راؤ محمد انوار کو بے نظیر بھٹو اور سابق صدر آصف زرداری کا نہایت با اعتماد ساتھی سمجھا جاتا ہے۔ ان کے بقول پیپلز پارٹی کو قتل کا معمہ حل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، لہذا مسلسل 5 سال تک پیپلز پارٹی کی حکومت بھی رہی اور آصف زرداری صدر مملکت بھی رہے، لیکن یہ گتھی سلجھ نہ سکی۔ راؤ انوار کے بقول انہوں نے بے نظیر کے بلیک بیری ٹیلی فون حاصل کرنے کے لیے آصف زرداری تک سے رابطہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تفتیش کرنے والوں اور نہیں کروانے والوں کو اس کیس کی گتھی سلجھانے میں کوئی دلچسپی دکھائی دی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔